अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं सवाल से आगे। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने अपनी जिम्मेदारियां संभालते ही मईशत के चैलेंज निपटने के लिए आज एक अहम इजलास की सदारत की। इजलास में मुल्की मजमूई मईशत की सूरत हाल का जायजा लेने के साथ साथ मुख्तलिफ वजारतों की जानिब से निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ को ब्रीफ किया गया। इसके अलावा निगरां वजीर आजम को IMF के जारी स्टैंड बाय एग्रीमेंट के हवाले से भी वजारत खजाना के हुकाम ने ब्रीफिंग दी। इजलास के दौरान निगरां वजीर आजम का खिताब करते हुए कहना था कि हुकूमत का काम लोगों की जिंदगियों में आसानियां पैदा करना होता है। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने बलूचिस्तान में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने का हुक्म दिया। उनका कहना था कि मुल्क के ऐसे हिस्सों में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर तरजीही बुनियादों पर बनाने की जरूरत है जहां बैरूनी सरमायाकारी मुतवक्के हो। निगरां वफाकी काबीना के हवाले से भी वजीर आजम ने मशावरत का अमल तेज कर दिया है। जहां एक जानिब निगरां वजीर आजम को मईशत के संगीन चैलेंजेस का सामना है, वहीं दूसरी जानिब इनको मुल्क के बरवक्त और साफ और शफाफ इंतखाबात करवाने के लिए भी शदीद दबाव का सामना है। मुल्क में बरवक्त इंतखाबात के हवाले से पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर रजा रब्बानी का तहरीरी बयान सामने आया है। सेनेटर रजा रब्बानी का लिखना है कि कौमी असम्बली को तहलील हुए 6 रोज गुजर गए हैं और इंतखाबात के बरवक्त इनेकाद के लिए वक्त गुजर रहा है, लेकिन ताहाल इलेक्शन कमीशन की जानिब से ज़िम्न में कोई मुफस्सिल बयान मंजर आम पर नहीं आया। डिजिटल मरदमशुमारी के तहत नई हल्का बंदियों के लिए इलेक्शन कमीशन को कितना वक्त दरकार है, इस हवाले से इलेक्शन कमीशन फौरन आगाह करे। इलेक्शन कमीशन को इस मामले को रोजमर्रा के मामलात की तरह नहीं देखना चाहिए और ना ही पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की मिसाल को सामने रखना चाहिए। सेनेटर रजा रब्बानी ने अपने बयान में बरवक्त इंतखाबात ना होने को वफाक के लिए संगीन खतरा करार देते हुए कहा है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वफाक के लिए इसके संगीन नताइज होंगे, जिसकी जिम्मेदारी किसी और पर नहीं बल्कि इलेक्शन कमीशन के कांधों पर आयद होगी। लेकिन मुल्क में आइन के मुताबिक कौमी असेंबली की कबल अज वक्त तहलील के बाद 90 रोज के अंदर अंदर इंतखाबात होंगे या नहीं, इस हवाले से वो इदारा जिसकी आइनी जिम्मेदारी इलेक्शन का बर वक्त इनेकाद है वो भी लाइल्म है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिंध से मुतालिक हल्का बंदियों के केस की समाअत के दौरान जब चीफ जस्टिस ने DG लॉ इलेक्शन कमीशन से इस्तफसार किया कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात कब करवा रहा है, तो चीफ जस्टिस के सवाल पर DG लॉ इलेक्शन कमीशन ने जवाबन कंधे उचका दिए और कि उनको भी नहीं मालूम कि मुल्क में इंतखाबात का इनेकाद कब मुमकिन होगा। जहां आम इंतखाबात को लेकर मुल्क में गैर यकीनी की सूरत हाल बरकरार है, वहीं निगरां वजीर नाम को लेकर क़यासराइयों का सिलसिला ताहाल थमने का नाम नहीं ले रहा। सियासतदानों की तरह हर शख्स निगरां वजीर आजम के नाम को लेकर शिशोबंज का शिकार है कि आखिर ये नाम अचानक कहां से सामने आया। निगरां वजीर आजम के नाम को लेकर मुख्तलिफ सियासतदानों के मुख्तलिफ बयानात तो सामने आ रहे हैं। साबिक वजीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब ने भी निगरां वजीर आजम के नाम के हवाले से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान होने वाली मीटिंग का अहवाल बताते हुए एक नया इंकशाफ कर दिया है। ये पीपल्स पार्टी की और PMLN की जो मीटिंग थी उसमें बलूचिस्तान से डॉक्टर मालिक का नाम जो है वो तजवीज़ हुआ था और उनके नाम के ऊपर किसी को इख्तलाफ, किसी सिम्त से भी इख्तलाफ नहीं था। दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम जो गुज़िश्ता 4 साल से बैरून मुल्क इलाज की गर्ज से मुकीम हैं, उनकी वापसी की खबरें एक बार फिर मीडिया में ज़ेर गर्दिश है। शरीफ फैमिली के ज़राए का कहना है कि मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद नवाज शरीफ की वापसी सितंबर के वस्त तक हो जाएगी। जहां एक जानिब नवाज शरीफ की वापसी की खबरें चल रही हैं, दूसरी जानिब एक और साबिक वजीर आजम की जमात को लोग आए दिन खैरबाद कह रहे हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा समसाम बुखारी साहब ने 9 मई के वाक़यात को जवाज बनाते हुए पार्टी से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। मैं हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की तरह 9 मई के वाक़यात की पुरजोर मजम्मत करता हूं। ना कभी वायलेंस की सियासत पे यकीन रखा और ना रखूंगा और ना ये कोई तरीका है। ये मुल्क हमारा है, इदारे हमारे हैं और हमें सबको मिलके इस मुल्क के लिए काम करना है। और आज के दिन के बाद मैं अपना PTI से लाताल्लुकी का इजहार करता हूं और PTI को छोड़ता हूं। और नाज़रीन, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फैसल करीम कुंडी साहब, मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कुंडी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। कुंडी साहब, सबसे पहले तो ख्वाजा आसिफ साहब का बयान है कि वो कह रहे हैं कि नून लीग को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एग्रीमेंट था कि डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब को निगरां वजीर आजम बनाना चाहते थे, ऐसी बात थी?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسا کوئی سچ ہمارا کوئی ایگریمنٹ کسی کے ساتھ نہیں ہوا. اگر خواجہ آصف صاحب کا ایگریمنٹ کسی کے ساتھ ہوا ہے, ہماری لیڈرشپ کو مطلب ہے کہ کوئی لیڈرشپ کا ایگریمنٹ نہیں ہوا. لیکن یہ نام زیر بحث تھا. دیکھیں زیر بحث بہت سے نام تھے. مطلب ہے کہ مختلف سیاسی جماعتیں ہیں, اتحادی جماعتیں ہیں تھیں جو پچھلی اتحادی جماعتیں تھیں حکومت میں, پی ڈی ایم کی جماعتیں, پھر پلس ہم تھے ان کے ساتھ, ایم کیو ایم تھی, عوامی نیشنل پارٹی تھی جو پی ڈی ایم کے حصہ نہیں تھے, اور ڈونلڈ کونسی, انہوں نے بھی سب نے اپنے نام کیے. پھر انہوں نے آخر میں اس کا نچوڑ یہ ہے کہ آخر میں سب نے اختیار دیا وزیر اعظم صاحب کو. ہم نے بھی جس دن لاسٹ ڈنر تھا, جس وقت کے ٹیکر پرائم منسٹر اس ایک رات پہلے جب کھانا تھا, بلاول صاحب نے بھی وزیر اعظم صاحب کو اختیار دیا کہ آپ نے جو فیصلہ بھی کیا اور آپ پولیٹیکل ہیں اور آپ پرائم منسٹر بھی ہیں تو آپ ایک اچھا فیصلہ کریں گے. کیونکہ بہت سے ناموں پہ ڈیبیٹس چل رہے تھے کہ یہ ہوگا. آپ کے ساتھ بھی کئی دفعہ ڈیبیٹ ہوئی. اسلام آباد میں کتنے وزیر اعظم گھوم رہے تھے, کتنوں نے اسپیچ تیار کی ہوئی تھی, کتنوں نے شیروانیاں سلوائی ہوئی تھی. لیکن راجہ ریاض صاحب کا نام پہ فوراً اگری کر لینا. تو میں تو آپ کو کہا تھا ٹینشن نہ لے, کوئی بن جائے گا تو اس کے بعد ہی ڈیبیٹ کریں گے. دیکھیے راجہ ریاض صاحب کے نام پہ فوراً نہیں, راجہ ریاض صاحب نے مختلف نام ان کی طرف سے بھی تھے, انہوں نے بھی بتایا مطلب ہے کہ کیے تھے. اور اس پہ جو ہے پھر کاکڑ صاحب پہ جو ہے وہ فائنل ہوا. اور پیپلز پارٹی کو کوئی ریزرویشنز نہیں, پیپلز پارٹی کوئی ریزرویشن نہیں, کوئی ریزرویشنز نہیں تھی اس پہ. خورشید شاہ صاحب نے تو الدو کہا کہ کسی اور شخص کا انتخاب کرنا چاہیے تھا. دیکھیں اور جہاں سے بھی نام آیا مطلب وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پولیٹیکل انٹیٹیز نے یعنی کہ ڈیسائیڈ نہیں کیا. دیکھیں خورشید شاہ صاحب نے اس کے بعد اس چیز کو کلیئر کر لیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی ذاتی ایک رائے ہے کہ یہ شخص مجھے نہیں پسند یا کوئی اور ہے, کوئی اور ہونا چاہیے, واٹ ایور, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل شخص ہے. اور آپ کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ پولیٹیکل شخص ہونا چاہیے. سیاستدانوں کو پتہ مشکلات کا پتہ ہوتا ہے سیاست کے, تو وہ اگر ہوں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھی. آلدو آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کی اور شیری رحمان صاحبہ کی جو پریس کانفرنس ہوئی تھی, اسحاق ڈار صاحب کے جب نام اور جو اسپیکولیشنز ہو رہی تھیں پلس ان کے بیان کو لے کے, تو کہا گیا تھا کہ جی نان پولیٹیکل ہونا چاہیے. نہیں, اس وقت یہ تھا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب کا نام چل رہا تھا, اور کچھ میڈیا چینلز یہ بھی کہا کہ پیپلز پارٹی اس پہ ایگری ہو چکی ہے, جیسے بھی آپ ایگریمنٹ کی بات کر رہی ہیں. پیپلز پارٹی آن بورڈ نہیں تھی اس وقت. اسحاق ڈار صاحب کا نام چلا ہی نہیں تھا, فلوٹ ہی نہیں ہوا تھا, نہ ہمارے پاس آیا تھا, اور آپ ہمارے کھاتے میں ڈال دے کہ ہم نے اس کو یس بھی کر دیا تھا. لہٰذا ہم نے کہا ان کا جب نام, ہم نے کہا جب نام آئے گا تو ڈسکس ہوگا, اس کے بعد ڈیبیٹ ہوگی. سو پولیٹیکل ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ نان پولیٹیکل پہ اگریڈ ہے, مطلب کوئی اعتراض نہیں ہوگا. دیکھیں دنیا میں مختلف مثالیں ہیں جہاں پر کہیں پہ بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹس نہیں ہوتی اور وہی حکومت جو ہے وہ الیکشن کرا کے دوسرے کو ہینڈ اوور کرتی ہے. ہمارے پاکستان میں دیکھ لیں, کشمیر میں کیا ہوتا ہے, کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے. آئیڈیلی تو نہیں ہونا چاہیے, پاکستان واحد ملک ہے جہاں پر ایک کیئر ٹیکر آتی ہے اور پھر ہم کہتے ہیں کہ آ گئی ہے. پر آپ ایک دوسرے پر میرے خیال سے آپ لیجسلیٹرز کا ایک دوسرے پر ڈسٹرسٹ بھی بڑا ایویڈنٹ ہوتا ہے پھر, کہ ایک دوسرے کے اوپر جو تحفظات رکھتے ہیں کہ اس حساب سے الیکشنز میں جانے کے لیے ایک ایسا امپارشل سیٹ اپ ہو. ہمیں پھر ایسی قانون سازی کرنی چاہیے جب ہم حکومت میں ہوں, اپوزیشن میں جب ہم باتیں کرتے ہیں, جب حکومت. اور جو قانون سازی کی گئی ہے جس کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے سردار اختر مینگل صاحب نے جو 2 روز قبل میاں نواز شریف صاحب کو جو خط لکھ دیا ہے, آپ کی بھی نظر سے گزرا ہوگا, اور انہوں نے جس طرح کی ریزرویشنز کا اظہار کیا, انہوں نے کہا رات کی تاریکیوں میں جس طرح کی قانون سازی کی گئی اور آن بورڈ بھی نہیں لیا گیا, بغیر اعتماد میں لیے اتحادیوں کو ریزرویشن, تو آپ لوگ کی بھی سامنے آئی تھی رضا ربانی صاحب کے آن دا فلور آف دا ہاؤس, اور میں ابھی ان کے جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ ایشو کی اس پر بھی آؤں گی, لیکن یہ ہوا نہیں تھا کیا؟ دیکھیں پہلی بات ہے اختر مینگل صاحب میرے بڑے محترم ہیں, انہوں نے جو لیٹر نواز شریف صاحب کو لکھا ہے, اچھا ہوتا کہ وہ فلور آف دی ہاؤس یہ چیز بتاتے. ان کے وزیر تھے کابینہ میں, جب یہ ہو رہے تھے اس کابینہ سے واک آؤٹ کرتے, پارلیمنٹ سے واک آؤٹ کرتے, وہاں پر اپنا شور شرابہ کرتے. اپنا ٹھیک ہے کم ممبر تھے, اکا دکا تھے, لیکن اپنا ریزرویشن شو کرتے. سب کچھ ہونے کے باوجود بھی جب میں نے اپنا اختیار ایک قسم کا, آپ نے مجھے اختیار دے دیا کہ آپ جا کر ایک فیصلہ کریں, یا میں نے آپ کو دے دیا, اس کے بعد میں جو فیصلہ کروں اچھا یا برا ہے آپ کو اور مجھے اس کو ماننا پڑے گا. آپ نے پھر اختیار دے دیا وزیر اعظم کو. تو سر بولنا اچھی بات نہیں ہے کہ اگر ان کی کنسرنز ہے, بے شک اگر وہ نہیں چاہ رہے ہوں تو کوئی آبسٹیکل کریٹ. یہ بات بھی میں نے مان لی, جب یہ قانون سازی ہو رہی تھی اس وقت تو چاہیے تھا نا کہ احتجاج کرتے, کہ اس کے بعد سب کچھ ہو گیا, اس کے بعد اچھا ختم ہو گیا, پھر اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ جی. سر رضا ربانی صاحب کے تو بڑے انہوں نے ووکل بڑے اپریشیٹ بھی کیا جو انہوں نے آواز اٹھائی کہ یہی لیجسلیشنز اتنی, اور انہوں نے تو بڑھ کے پھاڑ بھی تھی جو بل تھا اس حوالے سے, اور ایک بڑا کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا کہ بھائی اتنے آپ بیک ٹو بیک اتنی لیجسلیشنز بلڈوز جس طرح سے کر رہے ہیں, وہ تو پڑھا کتنوں نے ہوگا اس کو. دیکھیے بہت سی چیزیں. پھر رضا ربانی صاحب کو چاہیے تھا جب چیئرمین سینیٹ کا بل پاس ہو رہا تھا جس میں مراحت لے رہے تھے, کیا مراحت تھے مجھے ابھی یاد بھی نہیں, کہ جہاز بھی ہوگا اور 12 ملازم بھی ہوں گے, یہ اس وقت بھی آواز اٹھاتے نا.
اس وقت تو نہیں تو ہوئی. یعنی کہ یہ رضا ربانی صاحب سوللی مطلب یہ ان کے انہوں کا اپنا دیکھیں وہ جمہوری ہیں, ان کا اپنا ایک جو ہے وہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے, پارٹی کی یہ لائن نہیں, کوئی پارٹی کی لائن نہیں. اور اگر ہم نے غلط بل پاس کیے ہیں تو ہم بھگتیں گے. سر میں یہ تو پروگرام میں کہا ہے, میں اگر غلط بل کچھ بلوں پہ مجھے بھی اعتراض ہے, ہم نے کیے نا, ہم ہی بھگتیں گے نا. 18ویں تاریخ جو ہم کر رہے تھے, ہم نے میاں صاحب کو کہا تھا کہ 62-63 پہ, میں نے کہا کہ آپ کی ریزرویشن بڑی سامنے آئی تھی, اور پھر بار بار ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی سوئچ کر رہی ہے اپنی اسٹیٹڈ پوزیشن سے. کوئی سوئچ نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ غلط ہوئے ہیں, میں کہہ رہا ہوں اگر غلط ہوئے ہیں, اگر ہم نے غلط کیے ہیں یا ہوئے تو ہم تو بھگتیں اس کے گے. وکٹم آپ بھی ہوں گے. کیوں نہیں ہوں گے؟ کاکڑ صاحب کی بطور نگراں وزیر اعظم آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے اگرچہ کہ سینٹ اور اپنی پارٹی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا ہے, لیکن وہ جو امپارشیالٹی کو لے کے, جو غیر جانبداری کو لے کے جو سوالات اٹھ رہے ہیں, وہ تمام ابہام جو ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گے ان کی مستعفی ہونے سے؟ دیکھیں کاکڑ صاحب کی پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ فیلڈ پالیٹکس نہیں کرتے, ان کا نہ کوئی حلقہ ہے نہ کوئی ایسے, اور میجورٹی جو ہے وہ بہت کم لوگ ہیں. افیلیشن تو تھی نا پارٹی, بالکل تھے, انہوں نے ریزائن کیا. مختلف لوگوں کی تھی. کیا راجہ پریشر صاحب اس پارٹی سے نہیں تھے؟ کیا اس سے پہلے اسپیکر بھی اس پارٹی تھے؟ میں بھی ڈپٹی اسپیکر ہوں, میرا تعلق بھی پارٹی تھا. کیا چیئرمین سینٹ نہیں ہے؟ مگر آپ پولیٹیکل پارٹی سے ہی آتے ہیں نا, تو آپ کو کوئی عہدے ملتے ہیں, ایسے تو نہیں مل سکتے. تو ان کے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک امپارشل سیاستدان ہیں, امپارشل رہ کے الیکشن کمیشن کو اسٹریس کریں گے فری اینڈ فیئر الیکشنز میں, اور الیکشن جلدی کروانے میں اس کو اسٹریس کریں گے, کیونکہ وہ پولیٹیکل ہیں. ایک ایسے صوبے سے ان کا تعلق ہے جنہوں نے ہمیشہ مایوسی ظاہر کی, انہوں نے ہمیشہ کہا کہ ہمارے جو ہے نا ہمارے حقوق کی بات کی. اس وقت جو ہے وہ بلوچستان کے جو ریزرویشن ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بہترین موقع ہے. جو چیئرمین سینٹ بھی ان کے ہے, چیف جسٹس بھی ان کا آنے والا ہے, پھر پرائم منسٹر بھی ان کا ہے. اب بھی بلوچستان کی محرومی میں دور نہ ہو, کوشش کریں گے. میں سمجھتا ہوں کاکڑ صاحب کہ بلوچستان کی جو محرومی ہیں اور جو ایشوز بلوچستان کے ہیں وہ ایسے مقام پہ پہنچے کہ ان کو ٹائم تو کم ہے ان کے پاس, لیکن ان کو دور کرنے میں کریں گے. اور پاکستان کی تاریخ میں سمجھتا ہوں کہ نام لکھوائیں گے. پاکستان تاریخ لکھی جاتی ہے, نام لکھوائیں گے ایسے وزیر اعظم جس میں اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے میں اہم کردار ادا کیا. رائٹ. اور حیرت انگیز طور پر جو نام ویسے ابھی بھی سرکولیٹ ہو رہے ہیں, کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا جو حصہ ہوں گے, اب آپ جو چینل اٹھائیں اس میں علیحدہ ویسے نام فلوٹ ہو رہے ہیں, لیکن ایک ہاشم ڈوگر صاحب کا نام میری نظر سے جب گزرا تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی, کیونکہ جب ان کی ایسوسیشن پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھی, بڑی نیچرلی اس جماعت کو بڑی ایلیگیشنز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے آج دن تک الزامات کا, لیکن جیسی وہ ڈس ایسوسیٹ کر لیتے ہیں. اب کیئر ٹیکر اگر سیٹ اپ کا حصہ ہوں گے تو پھر اعتراض تو میرا نہیں خیال ہے کہ کسی کو ہونا چاہیے. دیکھیں پہلے تو کیبنٹ آ جائے نا, پھر ڈیبیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو اب جس چینل کو سوئچ کر اس میں علیحدہ کیبنٹ چل رہی ہے, تو اب جب فائنل کیبنٹ آ جائے تو پھر یہ کے پی والا حال تو نہیں ہونے جا رہا کہ جو ایک سیاسی کابینہ تھی چینج ہوئی, اب غیر سیاسی کابینہ کی طرف فوکس کیا جا رہا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے بعد. ویسا تو ماڈل نہیں ہوگا. کے پی میں کچھ ایسی چیزیں تھیں جو کہ ایک وہ آ رہا تھا, اور تھا فیکٹ کہ ایک پارٹی کے لیے ساری چیزیں ہو رہی تھیں اور ایک پریکٹیکلی ہو رہی تھیں. دیکھیے پارٹیوں نے نمائندگان بھیجے تھے, شاید ایک دو کے بیچ میں ایسے ہوں, لیکن آپ اگر مجھے کہیں ریکمنڈیشن ہے کسی ٹیکنوکریٹ کا, تو میں شاید اس کے کسی رشتہ دار کا تعلق پارٹی سے ہوگا, لیکن وہ ٹیکنوکریٹ کے رشتہ دار سیاست میں ہونا کوئی جرم نہیں ہے. لیکن کے پی میں ایک ایسی چیز چل رہی تھی جس میں ایک پورا میسج تھا کہ ایک جماعت ہی ہے جس کا سارا کچھ ہوگا, باقی کچھ نہیں. سب کے سٹیکس تھے اس کیبنٹ میں, نہیں, میں بتاؤں کہ پورے ایک جماعت کی سارا کچھ چل رہا تھا, اور میسج یہی تھا فرام ٹاپ ٹو باٹم کہ اس پارٹی کا سفارش ہوگی تو کام ہوگا, ادروائز نہیں ہوگا. تو پھر ایسے تو نہیں ہو سکتے الیکشن میں. ظاہر ہے. اور وہ ایک جماعت کون سی تھی؟ جی وہی جو کہ ہیڈ کری تھی پی ڈی ایم کو. ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں تھا. آپ پی ڈی ایم کا حصہ بالکل. ویسے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ایک امپریشن ہے کہ بڑا سیو آپ نے کھیلا. بہرحال عوام میں تو جانا ہی ہے, اور یہ کب جانا ہے رضا ربانی صاحب نے اس حوالے سے آج جو اسٹیٹمنٹ ایشو کی ہے, میں ضرور چاہوں گی کہ آپ بتائیں ہمیں کہ وہ سب سے پہلے تو کہہ رہے ہیں کہ 6 دن وہ گزر چکے ہیں جب سے اسمبلی ڈیزالو ہوئی ہے. دوسرا یہ کہ الیکشن کمیشن نے اب تک کوئی کمپریہنسو اسٹیٹمنٹ نہیں جاری کی ریگارڈنگ ہولڈنگ آف الیکشن, جنرل الیکشن. وہ کہہ رہے کلاک از ٹکنگ, وارن کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ اگر ڈیلے ہوگا اس کے بڑے سنگین نتائج ہوں گے. سنگین نتائج جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کندھے پر آئیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی اس سٹیٹمنٹ کو دیکھتے ہوئے تو الائنڈ ہے رضا ربانی صاحب کے ساتھ. دیکھیں رضا ربانی صاحب کی اچھی سٹیٹمنٹ اس کے اوپر, لیکن بات یہ ہے کہ جب ہم نے پیپلز پارٹی کا, یہ ان کی پرسنل پوزیشن ہے یا پارٹی لائن بھی یہی ہے؟ دیکھیں میں اسی پہ رہا ہوں, ہماری پہلے جو خواہش تھی کہ 60 دن کے اندر الیکشن ہوں. پی ڈی ایم کی جماعتیں یا اتحادی جماعتوں نے کہا کہ نہیں 90 دن ہمیں چاہیے, تو ہم 90 دن پہ بیک رہے. پھر اچانک سی سی آئی آئے گا اور مردم شماری, اس پر بھی آپ کا ایک بڑی اسٹیٹڈ پوزیشن تھے, بڑے ویلڈ کنسرنز تھے, میں اس پر بھی آؤں گی. دیکھیں وہ بھی تھا, اور جب وہ آیا تو جب ہم نے اس کو ووٹ کیا, ہم سب نے ووٹ کیا اس کو, یہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی اس میں کوئی ریزرویشن, ٹھیک ہے, ہم نے اس کو ووٹ کیا. اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ووٹ کرنے کا مطلب ہے کہ سب کو پتا تھا کہ الیکشن 4 سے 6 مہینے, الیکشن کمیشن کہہ رہے کہ ہمیں 4 سے 6 مہینے لگیں گے, اور جب الیکشن کمیشن کہہ رہے 4 سے 6 مہینے لگے, پاکستان میں کون سا ٹائم پہ جو ہے نا وہ 6 مہینے ہوں گے, پھر آپ چاہیں گے
कोर्ट्स में नहीं कुंडी साहब, आपने अगर इसको वोट किया मुश्तरका मफादात काउंसिल में, फिर तो आप डिलिबरेटली चाहते थे कि ये इलेक्शंस डिले हो, 90 दिन के अंदर नहीं हो, जानते बूझते हुए, जबकि ये पहले हो सकता था कि मई में ऑलरेडी प्रोविजनल रिजल्ट्स आ चुके थे। देखिए हमने इसको वोट किया, हम सब जितनी जमातें जिसने इसको वोट किया, जितने सूबों ने वोट किया, वो इसके अंदर शामिल हैं और किसी ने रिजर्वेशन पे नहीं छोड़ी। हालांकि सबसे सर आपकी बड़ी, मैं यही तो बात कह रही हूँ कि मुराद अली शाह साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, बड़े और जो खत लिखे, इतने खतूत लिखे, उसमें तो आप लोग ने अपनी एक पोजीशन एक जाहिर की, एक बड़े वैलिड कंसर्न थे कि सिंध को अंडर काउंट किया है। कंसर्न थे, सीएम साहब ने कहा कि मेरे कंसर्न दूर हो गए हैं। कैसे दूर हुए? लेकिन सिंध की पॉपुलेशन को जो बताया गया, मेरे पास फिगर्स भी मौजूद है, सिंध की पॉपुलेशन को जो है वो तकरीबन कोई 6.8 मिलियन कम करके बताया गया था। बलूचिस्तान की 7 से 8 मिलियन। ठीक है, अब बात यह है कि सीएम साहब, और आपको ये भी आपने नोटिस किया होगा कि जब ये मई में जब ये रिजल्ट सामने आए थे तो ये कोई अराउंड कोई 249.6 मिलियन के करीब बताया था, और उसमें एक डाउनवर्ड रिवीजन के बाद 241 मिलियन तक के ऊपर आ गए थे। उस पे भी हैरानगी नहीं हुई? नहीं, मुझे हैरानगी है। मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने अग्री कर लिया सर, ये जानते हुए, तो मैं मान रहा हूँ कि हमने अग्री किया, हमने इलेक्शन मुलतवी करने के लिए। ऐसी मतलब फिर वो सवाल पैदा होता है कि ऐसी क्या मजबूरियां थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि आप अंडर काउंट करना सिंध को जो है वो कबूल करते हैं? अंडर काउंट नहीं, वो उसमें सीएम साहब एग्री हुए हैं, डिलिमिटेशन हो रही है, और इस पे मैं समझता हूँ कि अगर बहुत ज्यादा डिले होगा हम कसूरवार होंगे डेफिनेटली। अगर सियासतदानों ने उनको सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तो कंधे पे नहीं आएगा, नहीं होगा कॉन्सिक्वेंसेस उस पे। देखिए अगर हमने एग्री किया और डाल दिया हमने बॉल कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के, क्या ख्वाजा आसिफ साहब जैसे हमारे साथ मुआहदा की बात कर रहे हैं, क्या मुआहदा हुआ कि वो इस टाइम में चीज पूरी कर लेंगे और इलेक्शन करवा लेंगे? कब इलेक्शन होता देख रहे हैं, और क्या तय हुआ था सर? मैं तो मुआहदे में नहीं था, मुआहदा तो इसका है नहीं, बिल्कुल 4 से 6 महीने उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों में कुछ ना कुछ तो अग्री हुआ। नहीं, इन्होंने 4 से 6 महीने मांगे हैं ना, 4 से 6 महीने के अंदर इलेक्शन। और मैंने बहुत से लीडर्स की देखी हैं स्टेटमेंट्स के, जी वो इलेक्शन जो है वो फरवरी में गालिबन मार्च में फरवरी में हो जाएंगे। मैं दुआ गो हूं कि फरवरी में इलेक्शन हो जाए। फरवरी में ना हुए सर, क्योंकि जो चमगोइयां हो रही हैं कि जी एक लंबे अरसे के लिए केयरटेकर सेटअप लेकर आया जा रहा है, 1-2 साल का मलबा फिर किस पे डालेंगे? फिर आप और हम जो है सड़कों पे जो है, नहीं सर हम सड़कों पे नहीं होंगे, आपको आवाम को जवाबदेह होना होगा। नहीं, आप और हम सड़कों से मतलब है कि आप जो है ना, और हम आपसे सवाल कर रहे होंगे, मीडिया सवाल करेगी, हम जवाब देंगे, और हम पे क्या पता हम फिर इलेक्शंस के लिए कैंपेन चलेंगे। लेकिन ये एक संगीन वायलेशन नहीं है? और ये 2 सूबों का, रजा रब्बानी मैं साहब समझता अपनी स्टेटमेंट में वो ये भी लिख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 2 सूबों की असेंबलीज के साथ जो हुआ वो प्रेसिडेंट्स को सामने भी नहीं रखना चाहिए। मैं समझता हूँ अफसोसनाक हमारे, अगर कल ये इलेक्शंस नहीं होते तो उसमें कुछ कसूरवार हम भी होंगे, क्योंकि अगर हम आज इलेक्शंस नहीं करवा रहे, 3 महीने के अंदर नहीं करवा रहे और उसको हम लंबा खींच के जा रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि उसमें हमारा भी कसूर होगा। सर लेकिन जेन्युइन रीजंस नहीं मौजूद थे कि इलेक्शंस 90 डेज जेन्युइन रीजन जो सिर्फ ये थे कि आपकी डिलिमिटेशन के थे, और ये डिलिमिटेशन होना ज़रूरी थी। मैं समझता हूँ कि इसको बाईपास करना चाहिए था, या इसको पास करके ये शर्त रख लेनी चाहिए थी कि अगली हुकूमत आकर इस चीज़ को कर लेनी चाहिए थी। नहीं हुई। अगर हमने ये चीज़ की है तो अगर हमें कल भुगतना पड़ा तो भुगतेंगे फिर। नहीं, वो भुगतना तो पड़ेगा, और आपको जवाब देंगे। नहीं, और ऑब्वियसली और भुगतना तो बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे नहीं डाला जा सकता, जानते बूझते हुए 2 सूबों को। और आपको ये लगता है, और ये 2 सूबों की नुमाइंदगी देखें, पंजाब और केपी की इखलाकी तौर पर नुमाइंदगी हो ही नहीं सकती, क्योंकि उनको रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं हमारे, वो तो कायम मकाम है, केयर टेकर है फॉर एग्जाम्पल, उनको तो मैंडेट ही नहीं हासिल हमारे सूबे का। सर मैंडेट हासिल नहीं, और वो मुश्तरका मफादात काउंसिल में उनके केयरटेकर सीएम जो है वो मौजूद थे, उस पर भी पीपल्स पार्टी को कोई एतराज नहीं था। नहीं, इसमें कानून में, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी में, कॉन्स्टिट्यूशन में देखें वो है नहीं, लेकिन इखलाकी तौर पर बात हो सकती है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ नहीं है। सर पीपल्स पार्टी को लेकिन एतराज भी नहीं हुआ इस बात पे? नहीं, जब कॉन्स्टिट्यूशन में चीज़ नहीं है तो आप उस पर एतराज़ नहीं कर सकते। अगर आप कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप आ सकते हैं, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन इस पर साइलेंट है, कॉन्स्टिट्यूशन अगर इस पर साइलेंट है तो फिर उस पर आप एतराज़ नहीं उठा सकते। और सर आपको लगता है, क्योंकि आज एक प्रोग्राम में मुझसे ये सवाल किया गया था अब, और कि आइन में ये गुंजाइश क्या मौजूद है, आर्टिकल 254 जिसका हवाला आपको याद है साबका वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ साहब भी बड़ा देते रहे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की असैसिनेशन के बाद भी चंद रोज़ डिले हुए थे इलेक्शंस, ये कोई लंबे अरसे के लिए नहीं डिले हो गए थे कि डेफर कर दिए गए हों 1 साल या 2 साल के ऊपर। खुदा सा मौका पाकिस्तान में न लेके जिसके लिए उस बुनियाद पर इलेक्शन मुलतवी होने चाहिए। मतलब मोहतरमा की शायद बहुत बड़ा लॉस था। हम नहीं चाहते कि ऐसा कोई वाक़या खुदा ना करे इस पाकिस्तान में पेश आए जिसकी बुनियाद पर आप इलेक्शन मुलतवी कर सके। राइट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब फॉर ज्वाइनिंग। हमारे साथ मौजूद है मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी साहब, जो कि होप करते हैं, ख्वाहिश रखते हैं कि आइंदा इलेक्शंस जो जनरल इंतखाबात हैं वो अपने वक्त पर ही हों, और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वक्त दरकार है उसको मद्देनज़र रखते हुए ही इलेक्शंस का इनेकाद मुमकिन बनाया जा सके। प्रोग्राम की साथ ही हम चलेंगे एक ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और जिस तरह से हम प्रोग्राम में बात भी कहे थे कि आज निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकर साहब ने मुख्तलिफ जो वजारतें हैं उनके अहम उमूर के हवाले से उनको ब्रीफिंग भी दी गई, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के भी हवाले से उनको ब्रीफिंग दी गई। इस हवाले से मज़ीद ये कि क्या केयर टेकर्स को ये टास्क जो है वो असाइन करना चाहिए कि वो मईशत को इस मौजूदा जिस तरह से एक शक्ल इख्तियार कर चुकी है हमारी मईशत और माशी हालात जिस जानिब गामजन है उसका ये टास्क उनको सौंपा जाना चाहिए। इस हवाले से गुफ्तगू होगी। शबर जैदी साहब, साबिक चेयरमैन FBR और माहिर टैक्स उमूर, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शबर साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शबर साहब, लाइक आई सेड कि जो केयर टेकर सेटअप है और केयर टेकर्स हैं, क्या इनको ये जिम्मेदारी मईशत को इस दलदल से निकालने के लिए ये जिम्मेदारी असाइन करनी चाहिए? और फिर जो सियासी हुकूमत है जिसके हवाले से आप हमेशा रिजर्वेशंस रखते हैं कि सियासी हुकूमत जो है वो चाहे ज़रई टैक्स हो इस हवाले से कोई इंटरेस्ट नहीं शो करती, और दीगर जो ग्लिचेस नज़र आते हैं, जो हिंड्रेंसेस नज़र आती है जो उनकी तरफ से क्रिएट की जाती है, ये बैलेंस शीट पाकिस्तान की कहाँ छोड़ के गई है लास्ट सियासी हुकूमत? अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें, उसूली तौर पर तो केयर टेकर के पास ये इख्तियार नहीं है, ना उनके पास मॉरल अथॉरिटी होती है कि वो किसी ऐसी बुनियादी तब्दीली ला सकें या वो ऐसे फैसले कर सके जो किसी भी मामले में पाकिस्तान की रियासत या उसके अवाम के मुस्तकबिल के बारे में फैसला करे। मगर जो पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है और जो पाकिस्तान की रिसेंट हिस्ट्री है और जिस जगह पर पाकिस्तान आज खड़ा है, उसमें ये तकरीबन तय है कि सियासी जमातें वो जोर नहीं रखती, ना उनके पास तैयारी है, ना उनके पास वो इस मॉरल अथॉरिटी है कि वो कोई ऐसे फैसले कर सकें जो पाकिस्तान की माशी हालात को बेहतर बनाने के लिए किए जाने चाहिए, और वो मजबूरी के फैसले हैं। तो ये जो केयर टेकर आई है ये फैसले करेगी और करने पड़ेंगे इनको। ये उसूली तौर पे बात गलत है, मगर बुनियादी तौर पर ये होगा, और ये बदकिस्मती है कौम की कि हमें इस तरह से चीज़ों को आगे लेके जाना पड़ रहा है, क्योंकि इसके दो बुनियादी वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि हम माशी तौर पर बिल्कुल तबाह हो चुके हैं। अगर कोई ये समझता है कि 16 महीने में बेहतरी हो गई तो उसको कुछ नहीं पता, और अगर कोई ये समझता है कि हम पिछले 20 साल में आहिस्ता आहिस्ता इन्हिताज की तरफ नहीं जा रहे, तो वो भी पाकिस्तान की मईशत को नहीं समझता, और पाकिस्तान के तमाम इदारे अपनी क्रेडिबिलिटी खोते जा रहे हैं। ऐसे हालात जो आम आदमी है, वो जब उसको माशी मुश्किलात इस लेवल पर पहुंच जाती हैं, तो उस वक्त सियासी और ये जो बाकी चीज़ें हैं वो बैकग्राउंड में चली जाती हैं, और सिर्फ ये कोशिश होती है कि किसी तरह अवाम को माशी मुश्किलात से निकाला जाए, डाउन दिया जाए। बिल्कुल। बट शब्बर साहब, आपने जिस तरह से कहा, ये जो अब जिस तरह का एक तासुर भी पैदा हो रहा है, जो नाम फ्लोट हो रहे केयर टेकर सेटअप का जो हिस्सा होंगे, बड़ा कैटेगोरिकली ये बात भी कही जा रही है कि गैर सियासी होगा सेटअप केयर टेकर हुकूमत, और टेक्नोक्रेट्स और ब्यूरोक्रेट्स पर मबनी होगा। आपको लगता है कि ये जो मसाइल जिसकी तरफ आप भी निशानदेही कर रहे हैं, इन मसाइल को बाहर निकाल सकेंगे? ये कैन दे रियली सॉल्व द इश्यूज? देखिए, ये मसाइल को बाहर निकालने के लिए इनको एक डिटर्मिनेशन दिखानी पड़ेगी, और इनके साथ एस्टेब्लिशमेंट जो कि पाकिस्तान में बहुत बड़ा रोल रखती है उसको इनका सपोर्ट करना पड़ेगा। मैं मिसाल देता हूँ, अगर बिल फर्ज बहाल ये रिटेलर्स को टैक्स करना चाहते हैं और रिटेलर को प्रॉपर्ली डॉक्यूमेंटेशन करना चाहते हैं या प्राइवेटाइजेशन करना चाहते हैं, और उसके पीछे अगर सियासी बैकलॉग होता है, तो एस्टेब्लिशमेंट को उन लोगों को शटअप कॉल देनी पड़ेगी, और अगर एस्टेब्लिशमेंट ने शटअप कॉल नहीं दी तो ये सब कुछ बेकार हो जाएगा। और पाकिस्तान में आज के हालात में शटअप कॉल देने की सलाहियत सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के पास है और किसी के पास नहीं है। ये हमारी बदकिस्मती कह लें, खुशकिस्मती कह लें, जो भी आप इसको कह लें, मगर फॉर एग्जांपल अगर आप प्राइवेटाइजेशन करने जाते हैं स्टील मिल की और वहाँ की यूनियन शोर शराबा करती हैं, तो हमारी एस्टेब्लिशमेंट को उनको शटअप कॉल देनी पड़ेगी।
राइट, बट शब्बर साहब, SIFC पर बड़ा जोर दिया जा रहा है, अगरचे बहुत अच्छा इनिशिएटिव है स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन सेंटर, इसी तरह से एग्रीकल्चर को बहुत प्रायोरिटाइज किया जा रहा है और इन्वेस्टमेंट्स की बात की जा रही है मुल्क के, वो जो हम हमेशा से सुनते आए हैं कि हमारे पास बड़े ही अनगिनत वसाइल मौजूद हैं और हम अपने मसाइल का हल भी अपने वसाइल से निकाल सकते हैं, तो आपको लगता है कि केयर टेकर सेटअप भी और जो चेमगोइयाँ हो रही है कि एक लंबे अरसे के लिए आ रहा है, इनको एम्पावर कर दिया गया है, यही इस पर फोकस करते हुए लेकर चलेंगे? और सिर्फ क्या SIFC और इसके बेसिस, मतलब इसी के ऊपर जो है वो इन्हिसार तमाम करना चाहिए, या फिर प्रायोरिटाइज करते हुए रिफॉर्म्स और जो इस्लाहात जिससे हम हम हमेशा ख्वाहिश रखते हैं कि सियासी हुकूमतें वो इस्लाहात करें, इनको कुछ चीजें बड़ा प्रायोरिटाइज करनी होंगी, और वो क्या होंगी? देखिए अलीना, अगर आप मुझसे बिल्कुल सच बुलवाना चाहती हैं तो मैं ये कहना चाहता हूं कि मुझे केयर टेकर और आने वाली हुकूमतें भी पाकिस्तान की तकदीर को तब्दील करते हुए नज़र नहीं आ रही। मैं ये बात कहना नहीं चाह रहा था, मगर कि मैं एक हद तक ही कौम को उम्मीद दिला सकता हूं, और मैं झूठ भी नहीं बोलना चाहता। अगर पाकिस्तान का जो माशरती और माशी स्ट्रक्चर जिस शक्ल में आज पाकिस्तान बना स्ट्रक्चर हो चुका है, उस हालात में मुझे पाकिस्तान की आम आदमी की भलाई का कोई रास्ता अगले 10 साल में नजर नहीं आ रहा। अगले 10 साल तक? मैं इतनी बड़ी बात जो कर रहा हूँ इस बुनियाद पे कर रहा हूँ कि मुझे ये गवर्नर हाउस, बड़े बड़े गवर्नर हाउस, ये बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर हाउस, ये बिला वजह के खर्चे, ये आतिशबाजियाँ, और ये बड़ी बड़ी ट्विन कैम गाड़ियाँ, और ये बाजारों का बंद नहीं होना, रात को बाजारों का खुला होना, ये सब चीज़ें, और जो कौम के अंदर माशी मामलात पे बेहसी है, जो पाकिस्तान जो माशी मामलात में तजाद पैदा हो गया है, जो इदारों पर से एतमाद उठ गया है, और जो सियासी मामला जो और तमाम मामलात हैं उसमें अवाम को का कोई ताल्लुक उन लोगों के साथ नहीं है जो उनके करते हैं, तो इस ऐसे मामलात में कौमें अपनी माशरती या माशी तब्दीली नहीं कर सकती। ये छोटे मोटे पैबंद लगा देंगी आप, ये पैच वर्क लगा देंगे, ये पैच वर्क हैं, इस पैच वर्क के साथ ये मुल्क नहीं चल सकता। इस मुल्क को एक रिकंस्ट्रक्शन का प्रोसेस चाहिए, जैसा रिकंस्ट्रक्शन का प्रोसेस सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी में या और जगह पे हुआ था। ये हम छोटे मोटे पैच वर्क करके समझते हैं कि मुल्क आगे चल जाएगा, तो ये सब लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात है, ये लाल बत्ती दिखाने वाली बात है। ये मैं जब से पैदा हुआ हूँ, मेरी 63 साल की उम्र है, और मैं यही सुनता रहा हूँ कि पाकिस्तान अल्लाह ताला की नेमतों से मालामाल है। मुझे नहीं आई। राइट, बट शब्बर साहब, आपने कहा जो रिकंस्ट्रक्शन का प्रोसेस है उसके लिए एक आइडियल कॉम्बिनेशन ऑफ गवर्नमेंट होनी क्या चाहिए? पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स का तो हाल देख लिया, एक दूसरे पे ही मलबा डालते रहते हैं कि जी इतने वीकनेसेस छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गई तो हमने 16 माह में हमारे लिए बड़े चैलेंजेस थे, नहीं डिलीवर कर सके, तो ये तो एक दूसरे पे मलबा डालती रहेंगी। ये मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने, जब हमने 76 साल की तारीख में 35 साल हमने पॉलिटिकल गवर्नमेंट देख ली, 35 साल हमने फौजी गवर्नमेंट भी देख ली, हमने अयूब खान का प्रेसिडेंशियल सिस्टम भी देख लिया, और हमने ज़ियाउल हक का इस्लाम भी देख लिया, सब देख लिया ना जी हमने। और हमने इमरान खान की तब्दीली भी देख ली, और हमने ये जो अभी 16 महीने गए हैं इनकी विसाख जमहूरियत भी देख ली, सब देख लिया ना जी। आप सब कुछ देख चुके हैं ना, कोई तब देखने के लिए तो नहीं रह गई ना। तो अब सब कुछ देखने के बाद जो फैसला है वो क्या है आपका? मेरा आपका फैसला क्या है? मेरा आपका फैसला ये है कि इसका मतलब है कि जो बुनियाद है, या रियासत की बुनियाद है, रियासत का जो कदोखाल है, वो इस तरह साइन हो गया है कि अवाम को कोई भलाई नहीं मिल रही। तो उसकी वजह ये है कि जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त भी और उसके बाद से आज तक पाकिस्तान में कभी भी जो एलिटिज्म है या फ्यूडलिज्म है, या पाकिस्तान में एक पर्टिकुलर तरीके का रहन सहन है। आप मुझे ये बताइए ना कि पाकिस्तान के वजीर आजम सूट पहन के क्यों जाते हैं और इंडिया के वजीर आजम देसी लिबास क्यों पहनते हैं?
تو یہ جو پاکستان بنا ہے یہ امیروں کے لیے بنا تھا اور امیروں کے لیے ہی چل رہا ہے اور امیروں کے لیے ہی چلے گا. تو اچھا مگر امیروں نے اس کو اتنا کھوکھلا کر دیا ہے کہ اب یہ ان کے لیے بھی نہیں چل پا رہا ہے. تو اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ کوئی ہم بیٹھ کے اس کو کوئی ایک دن میں صحیح کریں گے, ریاست کے بنیادی خد و خال صحیح نہیں ہے. اس لیے آخری بات یہ ہے کہ اگر پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنے 7 گنا بڑے ہمسائے کے ساتھ جنگ کرتا ہے اور ان کو ہتھیاروں کی جنگ میں ان کے برابر رہنا چاہتا ہے اور 75 سال سے اپنا جو خرچہ ہے ڈیفینس کا, وہ اپنا خرچہ ڈیفینس کا 4% آف جی ڈی پی کرتا رہا ہے جو کہ سب سے ہائیسٹ ہے, تو اس خرچے کا کبھی نہ کبھی تو رزلٹ نکلنا تھا. آج اس کا رزلٹ یہ نکلا ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو اگلے سال میں انٹرسٹ کی کاسٹ ہوگی, صرف انٹرسٹ کی کاسٹ ہوگی, وہ تمام ریونیو سے زیادہ ہو جائے گی. تو یہ جو کچھ آپ دیکھ رہی ہیں, آج دیکھ رہی ہیں, یہ کوئی ایک دن کی کہانی نہیں ہے. یہ کہانی 1947 سے شروع ہوئی ہے اور 1923 میں آ گئی ہے. اور سر آپ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 10 سال تک بھی اسی طرح کے حالات جو ہیں وہ نظر آئیں گے, لیکن مجھے بریفلی صرف یہ بتا دیں, چونکہ آپ کے سٹیٹمنٹ جو سامنے آئے اس پہ بڑا سوشل میڈیا پہ بھی بڑا ایک ریاکشن نظر آیا. آپ نے کہا کہ عمران خان نے ایک ڈیفالٹ شدہ جو ہے وہ اکانومی کا چارج سنبھالا تھا, اس کے بعد کہا کہ جی عمران خان نے ہی معیشت کو جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف دھکیل دیا. اس وقت جو 16 ماہ کی کارکردگی کے بعد سابقہ حکومت نے کہا کہ جی ڈیفالٹ کا خطرہ ہم نے ایورٹ کر دیا, اس کا بڑا سیلیبریٹ کرتے ہوئے وہ حکومت سے گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ دیوالیہ جو ہے وہ ہونے سے معیشت کو بچا لیا گیا, لیکن اس کے خطرات ابھی بھی ہمارے سروں پر موجود ہیں؟ مجھے یہ بتاؤ علینا, جب 16 دسمبر 21 کو میں نے کہا تھا, شاید آپ بھی پروگرام کیا تھا, جی تک کہ ڈیفالٹ میں جا رہا ہے, اس وقت عمران خان کی گورنمنٹ تھی اور پاکستان میں سب لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, اور اب یہ جاتے ہوئے شہباز شریف کہہ رہے تھے کہ ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا. تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیفالٹ میں جا رہا تھا نا, تو پھر میں صحیح کہہ رہا تھا نا, غلط تو نہیں کہہ رہا تھا. لیکن عمران خان نے جو چارج سنبھالا تھا سر, وہ اکانومی برے حال میں تھی اس وقت. علینا یہ بات irrelevant ہے کہ اس کو عمران خان لے کے گئے یا شہباز شریف صاحب لے کے گئے. میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی ریاست ڈیفالٹ میں جا رہی ہے نا, میرے لیے irrelevant ہے کہ کون لے کے. میں دوبارہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں اور کیٹیگوری کہہ رہا ہوں, ان لوگوں کو سمجھ نہیں ہے. یہ نالائق, یا تو یہ نالائق ہیں یا یہ منافق ہیں. دیکھیے مجھے ایک بات بتاؤ نا علینا, جب میں نے کہا تھا کہ ڈیفالٹ میں جا رہا ہے, باقی سب لوگ خاموش کیوں تھے؟ باقی جو یہ بڑے بڑے اکنامسٹ ہیں نا, انہوں نے بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کی ہیں. جب میں کہہ رہا تھا کہ ڈیفالٹ میں جا رہا ہے, تو یہ سارے یا تو منافق تھے یا یہ نالائق ہیں, یا تو آنکھ بند کر کے گزار رہے تھے, ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے تھے حالات کو. لیکن سر ابھی بھی مجھے بریفلی بتا دیں, ابھی بھی وہ خطرات موجود ہیں. یہ نالائق ہوئے نا, ایکسیپٹ یا تو ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے, اگر ایکسیپٹ کر رہے تھے اور نہیں بول رہے تھے تو منافق ہوئے نا. دو ہی نام ہو, اور تیسرا نام تو کوئی نہیں ہے نا اس کا. رائٹ, بہت شکریہ. جی شبر صاحب, وقت کی کمی ہے, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جسٹ. شبر زیدی صاحب, سابق چیئرمین ایف بی آر, اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے, جنہوں نے کہا کہ جس طرح کی حکومتیں ملک میں نظر آئیں, انہوں نے تقدیر پاکستان کی بدلنے کے لیے انفارچونیٹلی کچھ نہیں کیا. پاکستان کی تقدیر جو ہے وہ نہیں بدل سکی, اور اگلے 10 سال تک ان کو حالات میں کوئی بہتری نہیں نظر آ رہی. عوام کے لیے جو عوام پر بوجھ نظر آ رہا ہے, ابھی پھر خدشات جو ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ جی 10 روپے پیٹرول مہنگا کر دیا جائے گا, اور کل سے چونکہ یہ تجویز دی گئی ہے نگراں وزیر اعظم کو کہ 10 روپے اس میں اضافہ کر دیا جائے, جس کا اطلاق کل سے ہو جائے, تو عوام کے لیے کوئی آنے والے دنوں میں بھی کوئی خوشخبری نہیں نظر آتی. شبر صاحب کہہ رہے ہیں اگلے 10 سال تک نہیں نظر آتی. انفارچونیٹلی پاکستان ڈیٹ اور جتنے قرضے لے چکے ہیں اس کی ری پیمنٹس ہیں, IMF کا پروگرام ہے, جس کی وجہ سے سخت کنڈیشنالٹیز ہیں, اور کنڈیشنالٹیز کا جو خمیازہ ہے, اس کے جو اثرات ہیں, اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ عوام نہیں بھگت رہے ہیں. اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. اور ناظرین, بریک کے بعد ہمیں جوائن کر رہے ہیں اس وقت تیمور جھگڑا صاحب. آپ سینئر رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور سابق صوبائی وزیر خزانہ خیبر پختونخوا. السلام علیکم جھگڑا صاحب.
अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू सो मच सर फॉर जॉइनिंग अस। जगह साहब, सबसे पहले तो यही जो काकड़ साहब की अपॉइंटमेंट है बतौर निगरां वजीर आजम, उसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो ऑल्दो के बड़ा वेलकम किया है इस डिसीजन को, इवन दो शहबाज शरीफ साहब के खुद के इत्तेहादी इतनी रिजर्वेशन उनके सामने आ चुकी है, वो कहते हैं कि जी कभी नाम जेर बहस नहीं आया और एतमाद में नहीं लिया गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस डिसीजन को वेलकम किया है। आपके ख्याल में वाज इट टू अर्ली टू सेलिब्रेट? मतलब ऑल्दो के वी ऑल नो कि उनकी एक स्टेटेड पोजीशन रही है 9 मई के इंसिडेंट को भी लेकर, जो जिस किस्म की सिचुएशन थी, और आपको लगता है कि वो एक इम्पार्शियल आर्बिटर के तौर पे केयर टेकर सेटअप की सरबराही करेंगे? देखें, मेरे ख्याल में जो सेलिब्रेशन की बात है ना, वो काकड़ साहब की अपॉइंटमेंट से ज्यादा पीडीएम की 16 महीनों की हुकूमत का खात्मा है, जो कि पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन हुकूमत है। चाहे उनकी माशी परफॉर्मेंस देख लें, चाहे उनकी कानूनी परफॉर्मेंस देख लें, चाहे उनकी ह्यूमन राइट्स या मीडिया के साथ एंगेजमेंट पे देख लें, तो शुक्र है अल्लाह का लाख लाख कि ये दौर तो खत्म हो गया। ये पहली हुकूमत है जिसने 16 महीने गुजारे हैं इलेक्शन से भागने के लिए, और अभी भी जो है वो इलेक्शन से भागने की कोशिशें कर रही है। जिस तरीके से उन्होंने सीसीआई का सेंसस आखिरी दिन पे अप्रूव करके कोई जवाब पैदा करने की कोशिश की है कि इलेक्शन डिले करें। पर जगह साहब, वो तो उनका तो कतई कलामी की माफी, लेकिन उनका ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन देखते हुए आप लोग इलेक्शन से अब भाग रहे हैं। हम आज से 16 महीने पहले भी इलेक्शन के लिए तैयार थे, हम आज भी इलेक्शन के लिए तैयार हैं, हम जेल से भी इलेक्शन करने के लिए तैयार हैं, अंडरग्राउंड से भी इलेक्शन करने के लिए तैयार है, और उसका नतीजा भी आपने पेशावर में अभी उस इलेक्शन में देख लिया, जहां पे इलेक्शन कमीशन के माने हुए 26 मेंबर जानिबदार काबीना अरबों रुपए के फंड्स के बावजूद आपने देख लिया कि एक आम वर्कर ने पाकिस्तान की सारी रिवायती पार्टियों को जो है वो इतनी बुरी शिकस्त दे दी कि ये वही सीट थी जहां पे पीटीआई आज से 16 महीने पहले 13,000 वोट से हारी थी, आज 7,000 वोट से जीती। राइट। मेरे ख्याल में अभी इस मुल्क को आगे जाने का टाइम आ गया है। 9 मई के वाकयात की सबने मजम्मत की है, लेकिन पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरियत में है, रूल ऑफ लॉ में है, और जिस पार्टी को, जिस लीडर को अवाम मुंतखब करती है, उसको माजरत के साथ पीडीएम की हुकूमत, रिवायती पार्टियां जो भी करे, वो आप सिर्फ नैरेटिव्स बिल्ड करके उनको दूर नहीं कर सकते इमरान खान से। काकर जगर साहब, मैं इस हवाले से जरूर आपसे मजीद भी जानूंगी। आपने जिस तरह से कहा कि जिसको आवाम सेलेक्ट करें उसे कोई डी सिलेक्ट या उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता, लेकिन कमिंग बैक टू माय फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि एक इम्पार्शियल आर्बिटर के हवाले से मैंने पूछा था कि काकर साहब, आपको लगता है कि वो अभाम जो कि उनकी पॉलिटिकल एफिलिएशन को भी लेकर पैदा हो रहे थे, जो सवालात उठ रहे थे, वो मुस्ताफी हो चुके हैं अपनी पार्टी की रुकनियत से, वो सेनेट के रुकन के तौर पे अब वो मुस्ताफी हो चुके हैं, आपको लगता है वो डाउट्स जो है अब वो भी खत्म हो गए? इम्पार्शियलिटी पे अगर वो सवालात उठते तो वो दूर हो चुके हैं? अलीना, पिछले 3 महीनों में तो बहुत कुछ हो सकता, लेकिन मेरे ख्याल में एक फ्रेश स्टार्ट में, और इस बात पे हमारी कोर कमेटी में बात की गई, एक हाथ बढ़ाना चाहिए था। आगे काकड़ साहब की मर्जी के वो तारीख में कैसे देखना चाहते हैं। पाकिस्तान की एक चेकर्ड पॉलिटिकल हिस्ट्री है। काकड़ साहब के बारे में जो मैंने पर्सनली सुना है, बलोचिस्तान से ताल्लुक है, एक पश्तून आदमी है, एक मुहिब्बे वतन आदमी है, लेकिन अक्सर हमने अपनी तारीख में देखा है कि इसके बावजूद लोग पावर में आके जो इंप्रेशन छोड़ते हैं, वो अगर गलत काम करें तो तारीख में अच्छा नहीं जाता। उसकी सबसे रीसेंट मिसाल हमारे खैबर पख्तूनख्वा के निगरान वजीर आला आजम खान साहब के हैं, जो कि एक बड़े क्लीन रिकॉर्ड के साथ आए थे, लेकिन 6-7 महीने की खामोशी अख्तियार करने के बाद उनका वो हाल है कि जो 26 रुकनी काबीना उन्होंने खुद अपने हाथों से साइन करके लाई थी, जानिबदार काबीना, वो खुद ही अपने हाथों से जानिबदार करार करके उन्होंने आज से कुछ दिन पहले फायर कर दी।
وہ تو الیکشن کمیشن کا بہرحال جگرا صاحب اس حوالے سے ڈیسیشن آیا جس کے بعد اس قسم کی موو کی طرف جانا بھی پڑا. اس سے پہلے تک اعتراضات بھی نہیں تھے جب تک ANP پاکستان مسلم لیگ نواز پاکستان پیپلز پارٹی کے اعتراضات وہ ٹاک شوز کے ذریعے جو ہے وہ ظاہر نہیں ہو گئے. لیکن میں ایک سوال کاکڑ صاحب سے متعلق, آپ نے جس طرح سے کہا ان کے حوالے سے, ان کی پروفائل کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی ہیں, یقیناً کہ یہ نام بڑا ایک انڈسپیوٹڈ نام ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے جو بڑے ایک ڈائنامک لیڈر آف دی اپوزیشن رہے راجہ ریاض صاحب, یہ نام انہی کی طرف سے دیا گیا ہے سوللی؟ اس پہ آپ نے اتنی بحث کر دی, نام جہاں سے آیا ہے نہیں آیا وہ ایک سائٹ کو کریں. علینا, میرے خیال میں ہمیں پاکستان میں ابھی یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم جمہوریت میں, آئین میں اور قانون میں بلیو کرتے ہیں یا نہیں. یاد رکھیں کہ 2 صوبوں میں تو 210 دن سے غیر آئینی حکومتیں موجود ہیں, اور اس کا نقصان پاکستان کی فیڈریشن کو, پاکستان کی آئین کی امپلیمنٹیشن کو ہوتا ہے. تو اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو کاکڑ صاحب کے سامنے چیلنجز ہیں وہ یہ کہ سب سے پہلے تو الیکشن 90 دن میں ہی ہو. میرے خیال میں اگر ہم اس آئینی ریکوائرمنٹ کو بھی توڑیں گے تو تاریخ کاکڑ صاحب کے نام کو یاد رکھے گی. اور کتنے جگہ صاحب آپ کو خدشات؟ جی اس کے بعد جو ماحول بنا ہے اور جو پاکستان کو ایک ہیلنگ پروسیس چاہیے, جو عمران خان صاحب کے ساتھ ابھی ایک فیئر جوڈیشل پروسیس ہونا پڑے گا, اس میں بھی کاکڑ صاحب کا ایک رول ہے. تو تاریخ یہ چیزیں دیکھیں گی, ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے تاریخ میں اپنی ایکسپیکٹیشنز کو جو ہے وہ اس سے بہتر امپریشن چھوڑی ہے. جنیجو صاحب کا مثال لے لیں, تو یہ بھی کاکڑ صاحب کی اپنی ڈیسیژن ہے. پاکستان کے کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہے, لیکن وزیر اعظم ہے کہ وہ تاریخ میں کیسے نام جو ہے رائٹ. اینڈ لائک آئی مینشنڈ, کاکڑ صاحب کی آلدو کہ بطور نگراں وزیر اعظم ان کی اسٹیٹمنٹ منظر عام پر آ چکی ہے کہ جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ صاف اور شفاف الیکشنز کا انعقاد یقینی بنایا جائے گا, لیکن جو 9 مئی کے واقعات سے متعلق میں نے بات کی تھی اس میں انہوں نے یہ کلیئرلی کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو بنایا عوام کے ایک سیکشن نے ہے, میڈیا کے ایک سیکشن نے ہے, جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ کے ایک سیکشن نے ہے. سو وہ کسی اور کی طرف سوال نہیں کیا جائے گا, وہ سوال جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سے ہی کیا جائے گا کہ جو ریاست کے ریاستی اداروں پہ جو ہے وہ چڑھ دوڑے. تو ایک ان کی ایک پوزیشن, ایک بڑی واضح پوزیشن نظر آئی ہے. لیکن آپ نے صحیح کہا کہ ایک غیر جانبدار ہو کے وہ کس طرح سے کنڈکٹ کریں گے, وہ تاریخ کا اب چونکہ حصہ وہ چیز بنے گی, وہ کس طرح سے انعقاد کرتے ہیں. لیکن آپ کو خدشات لگ رہے ہیں کہ موجود ہیں, الیکشنز جو ہے وہ ڈیلے ہوں گے, 90 دن کے اندر انتخابات نہیں ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے, لائک یو مینشن کہ مشترکہ مفادات کونسل کا جو فیصلہ بھی تھا, اور کہ جاتے جاتے انہوں نے جس طرح سے منظوری دی گئی, اور یہ ایک لمبے عرصے کے لیے کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ آیا ہے. یاد رکھیں کہ اگر لمبے عرصے کے لیے کیئر ٹیکر سیٹ اپ آیا, پاکستان میں ٹیکنوکریٹ حکومتیں ان کو کہہ دیتے ہیں, چاہے وہ کیئر ٹیکرز تھے چاہے وہ ملٹری حکومتیں تھی, ان کی 35-36 سالہ تاریخ ہے. اگر ٹیکنوکریٹ حکومتیں, اگر اتھارٹیرین حکومتیں پاکستان کے مسائل حل کر سکتی تو یہ 35-36 سال کافی ہونے چاہیے تھے نا. تو دیکھیں, جو خطرہ ہے الیکشنز کے ڈیلے ہونے کا وہ تو صاف ظاہر ہے. ابھی آلریڈی پیپلز پارٹی بھی بول رہی ہے, بولنا ان کو اس وقت چاہیے تھا جس وقت وہ حکومت کے اندر تھے. لیکن ہر بار جب یہ آئینی ریکوائرمنٹس توڑ دی جاتی ہیں تو آپ جمہوریت سے, جمہوری ٹریڈیشن سے, آئین کی روح سے اور آئین کے لیٹر سے اور دور چلے جاتے ہیں. اور پھر جو واپس آنے کا سلسلہ ہوتا ہے اس میں ٹائم بھی لگتا ہے, اور آپ کی ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز بننے میں ٹائم لگتا ہے. جہاں تک کاکڑ صاحب کی, خان صاحب کے بارے میں بیانات تھے وہ میں نے بھی سنے. دیکھیں, پاکستان کی ایک تاریخ ہے, بیشتر سیاستدان ایک دن ایک چیز کہتے ہیں, دوسری دن دوسری چیز کہتے ہیں. کاکڑ صاحب کی جو ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد خان صاحب کے ساتھ تصویریں بھی ہیں. مائی پوائنٹ از کہ پوزیشنز تو سیاستدان بدلتے رہتے ہیں. ابھی جو کاکڑ صاحب پہ ریسپانسبلٹی ہے وہ ان کی کرسی کی ہے, اور آئی ہوپ کہ جو ٹریڈیشن شہباز شریف صاحب نے چھوڑی ہے ان کو وہ فالو نہ کریں. ایز اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ان کا کام صاف شفاف الیکشن کرنا ہے,
کسی کا احتساب کرنا نہیں, لیگل پروسیس چلے, وہ لیگل پروسیس کو سپورٹ کرے اور عوام کو ان کی رائے کرنے دیں. جیسے پی ایم ایل این کے کچھ لیڈرز نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی الیکشن سے بھاگ رہی ہے, اگر یہ ہے تو بڑی اچھی بات ہے, کرا دیں 90 دن میں الیکشن, پتہ چل جائے گا کہ کون بھاگ رہا ہے کون نہیں بھاگ رہا. رائٹ, بٹ جگرا صاحب آپ لوگ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی؟ آج بھی سمسم بخاری صاحب نے علیحدگی اختیار کر لی پاکستان تحریک انصاف سے. آپ کو لگتا ہے آنے والے دنوں میں یہ سلسلہ مزید تیز ہو سکتا ہے؟ آلریڈی 2 پارٹیز ایمرج کر گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے. سو ایسے میں آپ کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ آپ کو لگتا ہے ڈینٹ پہنچ رہا ہے جس طرح سے لوگ جو ہے وہ علیحدگی اختیار کر رہے ہیں پارٹی رہنما؟ نہیں جی, ایک وقت تھا جب لگ رہا تھا کہ پی ٹی آئی کو واقعی نقصان پہنچ سکتا ہے, تقریباً اینڈ میں, ارلی جون میں. لیکن اگر آپ آنیسٹلی ابھی دیکھیں علینا, تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے شدید تشدد کے باوجود 90% پارٹی یا 80% پارٹی پنجاب میں بھی کھڑی ہے, خیبر پختونخوا میں بھی کھڑی. خیبر پختونخوا میں آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ جو لوگ خٹک صاحب کے ساتھ گئے ان کے اپنے بیانات کیا ہیں, اور میرے خیال میں یہ کام جمہوریت کے لیے اچھے نہیں ہے. لیکن جب آپ جو ہے وہ کسی سیاسی قوت کو کارنر کرتے ہیں تو آپ ان کو اپنے آپ کو بہتر کرنے کا موقع بھی دیتے. اور میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس مشکل وقت کے بعد جو پی ٹی آئی نکلے گی وہ پہلے سے زیادہ نظریاتی, پہلے سے زیادہ یونائٹڈ, پہلے سے زیادہ کمیٹڈ, اور جو خان صاحب کا ویژن ہے اس پہ پہلے سے زیادہ فوکسڈ ہو. کیونکہ جو لوگ ابھی ٹھہرے ہیں وہ پرنسپل پہ ٹھہرے. یہ کسی بھی پارٹی سے مشکل وقت میں بھاگنا, جو بھی پریشر ہو, صحیح روایت نہیں ہے. اور میرے خیال میں جو جولائی میں اور اگست میں ہوا ہے وہ آپ کو ایکچولی دکھاتا ہے 1-2 بندے جائیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جیسے میں نے آپ کو پشاور کے لیکن لیکن بہت بڑی تعداد ہے جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے علیحدہ ہو چکی ہے پوسٹ 9th میں. مجھے تو یہ یاد ہے کہ ویسے جولائی سے تقریباً گن چن کے آدمی گئے, اور ایک انالیسس ہم نے کی تھی جو خٹک صاحب کے ساتھ لوگ گئے تھے. 57 لوگوں کی لسٹ تھی, اس میں 28 لوگ گئے, اس میں 3-4 مائنورٹیز کے تھے, 3-4 ریزروڈ کے تھے, 2 ان کے فیملی ممبرز تھے, 5-6 جو ہے وہ 2013 کی فصل کے تھے, اور باقی جو 12-13 تھے اس میں 4-5 جو تھے وہ خٹک صاحب کے نئی پارٹی اناؤنس کرنے سے پہلے جو ہے وہ چھوڑ گئے. تھینک یو سو مچ جگرا صاحب, بہت شکریہ, وقت کی کمی ہے, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور اپنے ویوز شیئر کرنے کے لیے. تیمور جگرا صاحب, رہنما, سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف اور سابق صوبائی وزیر خزانہ, اس وقت ہم سے بات کرتے, جنہوں نے کہا کہ نگراں وزیر اعظم جناب انوار الحق کاکڑ صاحب پہ ایک اہم ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ غیر جانبدار ہو کے حکومت کی جو نگراں حکومت ہے اس کی سربراہی کریں اور الیکشنز کا صاف و شفاف انعقاد یقینی بنائیں. تاریخ میں یاد رکھا جائے گا جو رول وہ پلے کریں گے. بہرحال اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم اور علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.